बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर। आज हम आपसे शेयर करेंगे आबिद बॉक्सर की असल कहानी, ज़िंदगी की असल रुएदाद। आजकल हर जानिब ख़ास तौर पर सोशल मीडिया पर आबिद बॉक्सर के बड़े चर्चे हैं कि उसके घर पर छापा पड़ा और वो मुबैना तौर पर एक पुलिस एहलकार की क्लशनकोफ छीन कर फायरिंग करते हुए फ़रार हो गया। दूसरी कहानी ये है कि नहीं, आबिद बॉक्सर को गिरफ़्तार कर लिया गया था और अब वो लाहौर पुलिस की तहवील में है। आगाज़ करते हैं कि जनाब आबिद बॉक्सर है कौन, था कौन। उसे आबिद बॉक्सर एनकाउंटर स्पेशलिस्ट कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? उसे एनकाउंटर स्पेशलिस्ट किसने बनाया? तो सबसे पहले तो यह है कि बहुत कम लोग जानते हैं कि आबिद बॉक्सर का नाम आबिद हुसैन कुरैशी, और ये एक प्रोफेशनल बॉक्सर थे या हैं। 1988 में गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर, जो कि अब गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी है, वहाँ से ग्रेजुएशन की, बीए पास किया। उसके बाद स्पोर्ट्स की सीट पर यानी बॉक्सिंग की सीट पर पुलिस में भर्ती हो गए। आहिस्ता आहिस्ता तरक्की पाते पाते ये इंस्पेक्टर के अहदे पर पहुंच गए। मुतअद्दिद थानों में SHO रहे और एक ज़माना जब लाहौर में टॉप 10 का राज था और हुकूमत किसकी थी? मियाँ शहबाज शरीफ वज़ीर आला थे। इस असना में, इस दौरान, उनके टेन्योर के दौरान आबिद बॉक्सर ने शोहरत पाना शुरू कर दी, जबकि मुबैना तौर पर पुलिस मुकाबलों में मुतअद्दिद इश्तिहारी मुजरमान, मुलजमान, कातिल, डकैत, गैंगस्टर्स इन्होंने अपने हाथ से मारे। और बारज़ां मुख्तलिफ सोशल मीडिया के जो चैनल्स हैं, यूट्यूब चैनल्स हैं, डिजिटल मीडिया पर बड़े फ़ख्र से ये कहते रहे कि जनाब मैंने फ़लाँ को मारा, मैंने फ़लाँ को मारा। लेकिन आबिद बॉक्सर अनटचेबल थे। आबिद बॉक्सर पर यह भी इल्ज़ाम है कि आबिद बॉक्सर ने मारूफ अदाकारा नरगिस पर तशद्दुद किया, उसका सर मोड़ दिया, यानी बाल काट दिए, भवें मोड़ दी और बेतहाशा तशद्दुद का निशाना बनाया। लाहौर के बहुत से क्राइम रिपोर्टर्स हैं जो आबिद बॉक्सर की जेब में थे या आबिद बॉक्सर के खौफ की वजह से वो उनका नाम लेते डरते थे। उसके बाद 2007 में जब हुकूमत चली गई मियाँ शहबाज शरीफ की, तो उस वक्त के वज़ीर आला, यकीनी तौर पर उस वक्त के वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही थे। उन्होंने आबिद बॉक्सर के ख़िलाफ़ कार्रवाई का हुक्म दिया। आबिद बॉक्सर ने अपनी गिरफ़्तारी के खौफ से दुबई जाने का फ़ैसला किया और अपनी बाकी ज़िंदगी दुबई गुजारने में ही आफियत समझी। लेकिन 2018 में आबिद बॉक्सर को इंटरपोल के ज़रिए गिरफ़्तार करके लाहौर लाया गया। लाहौर में हमारी हाई कोर्ट ने आबिद बॉक्सर पर जितने भी इल्ज़ामात थे उनमें उनको ज़मानत दे दी और उसके बाद आबिद बॉक्सर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि जनाब वो बताएंगे कि किस तरह शहबाज शरीफ के कहने पर उन्होंने मुतअद्दिद कत्ल किए। थोड़ी देर के लिए सोचिए कि एक शख्स किसी के कहने पर या ना कहने पर, अपने तौर पर किसी भी वजह से कोल्ड ब्लडेड मर्डर जिसे हम कहते हैं, कि वो मुलजमान या मुजरमान जो इश्तिहारी थे, पुलिस को मतलूब थे, उनको चुन चुन कर गिरफ़्तार करके कत्ल किया गया या वैसे कत्ल किया गया। उसको पुलिस एनकाउंटर का नाम दिया गया और आबिद बॉक्सर ठहरे एनकाउंटर स्पेशलिस्ट। इसी तरह का एक और एनकाउंटर स्पेशलिस्ट था, अगर आपको याद हो, राव अनवार, कराची में, वो नकीबुल्ला वाले केस में शोहरत पाने वाला। वो जब हमारी सुप्रीम कोर्ट में जाता है तो उसको प्रोटोकॉल दिया जाता है और उस दरवाजे से वो सुप्रीम कोर्ट में हाज़िर होता है जिस दरवाजे से चीफ जस्टिस या मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान जाते हैं। हमारा मौजू इस वक्त ये नहीं है कि राव अनवार क्या करता था या क्या किया, उसको उसके किए की सज़ा मिली या नहीं मिली। आबिद बॉक्सर को जो गिरफ़्तार किया गया मुबैना तौर पर, उसके घर छापा मारा गया चंद दिन पहले, तो कहा यह जाता है कि लाहौर में एक निजी होटल है, उस होटल के मालिक ने दरख्वास्त दी कि आबिद बॉक्सर ने उसको धमकी दी, उससे भत्ता मांगा,
20 لاکھ مانگا، 10 لاکھ ادا کیے، اس کے بعد اس کے بندے اس کو اٹھا کر لے گئے، باقی 10 لاکھ کے لیے اس کو جب چھوڑا تو کہ ہم ادا کریں گے، اس نے آ کر پولیس کو درخواست دی۔ اس کے علاوہ پولیس اہلکاروں کو دھمکیاں لگانا، سینئر پولیس افسران کو دھمکیاں دینا، بھتہ خوری اور یہ جرائم پیشہ افراد کی پشپنائی کرنا وغیرہ۔ اب جب یہ ٹیلی ویژن سکرینوں پر یعنی یوٹیوب کے ذریعے جو سوشل میڈیا اس کی سکرینوں پر جب عابد باکسر آتے تھے تو آپ اندازہ کیجئے کہ شاہانہ طرز زندگی، ٹانگ پر ٹانگ رکھے ہوئے ویل ڈریسڈ بندہ، اور وہ انٹرویو دے رہا ہے کہ میں نے فلاں بندے کو میں نے اس طرح مارا، فلاں بندے کو میں نے ایسے مارا، فلاں کے ساتھ میں نے یہ کیا، اپنے پولیس والوں کی جنہوں نے جان لی ان کا بدلہ لیا اور اپنے آپ کو بے گناہ قرار دیا۔ لیکن آج دن تک ایک بھی ایسا انکاؤنٹر کا، جعلی پولیس مقابلے کا کوئی کیس نہیں ہے جس میں عابد باکسر کو سزا دی گئی ہو۔ بالآخر عابد باکسر کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب وہ گرفتار نہیں ہیں، ان کی اہلیہ یہ کہتی ہیں کہ بالکل وہ پولیس کی حراست میں گرفتار ہیں، اور اب لاہور کے جو باخبر صحافی ہیں وہ اس خدشے کا اظہار کر رہے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو وہی عابد باکسر جو دوسروں کو ٹھکانے لگاتا رہا جعلی پولیس مقابلوں میں یا اصلی پولیس مقابلوں میں، عابد باکسر کا بھی وہی انجام نہ ہو۔ کوئی پولیس افسر ہو، کوئی سول اہلکار ہو، جب وہ کوئی غیر قانونی کام کرتا ہے وہ یہی سمجھتا ہے کہ وہ قانون کی پکڑ میں نہیں آئے گا، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ قدرت اپنا انتقام ضرور لیتی ہے۔ عابد باکسر بھی ایک ایسی مثال ہے کہ باقی جو پولیس حکام ہیں یا اہلکار ہیں جو آج اگر خدا نخواستہ عابد باکسر کو اس طرح ٹھکانے لگانے کا سوچ رہے ہیں، منصوبہ بنا رہے ہیں، تو کل کو انہیں بھی یاد رکھنا چاہیے کہ وہ خود بھی اس انجام سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ انگریزی میں کہتے ہیں what goes around comes around، جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ اب عابد باکسر، آج بھی لاہور میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اس کا نام سن کر لرزہ ان پر طاری ہو جاتا ہے، لیکن 2018 سے لے کر اب کتنے سال گزر گئے ہیں، 5 سال گزر گئے، کسی کی جرت نہیں تھی کہ عابد باکسر کے اوپر ہاتھ اٹھا سکے، عابد باکسر پر ہاتھ گرفت اس کو اپنی گرفت میں لا سکے، یہاں تک کہ اب آپ اندازہ کیجئے کہ وہ شخص جس پر عابد باکسر نے الزام لگایا، میاں شہباز شریف، 2018 میں ان کی حکومت تھی جب عابد باکسر کو لایا گیا، اس نے پھر پریس کانفرنس میں الزام لگایا، اس کے بعد میاں شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان رہے، لیکن عابد باکسر قانون کی گرفت سے محفوظ رہا۔ خدا جانے اب وہ کون سے ہاتھ ہیں۔ کہا یہ جاتا ہے کہ جناب یہ ایپیکس کمیٹی جو ایک بہت بڑی ایک کمیٹی ہے جس کی سربراہی وزیر اعظم کرتے ہیں، اس کا گزشتہ دنوں ایک اجلاس ہوا تھا جس میں چیف آف آرمی سٹاف، تمام سول اور ملٹری جو خفیہ ادارے ہیں، انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، ان کے اعلیٰ افسران اس میں شریک تھے، آئی جیز تھے، سی سی پی اوز تھے، ان لوگوں نے، ہوم سیکٹریز تھے، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جناب اس ملک میں اسمگلنگ، بھتہ خوری، جوا، یہ تمام غیر قانونی کام، اور کسی حد تک نہیں بلکہ بہت بڑی حد تک یہ جو سٹے بازی ہوتی ہے، یہ جو بکیز ہوتے ہیں، ان کے خلاف ایک کریک ڈاؤن کرنا ہے، اور اس کے لیے سب سے بہترین جو انتخاب ہو سکتا تھا وہ عابد باکسر کا ہو سکتا تھا۔ لہٰذا عابد باکسر کے خلاف مقدمات ایک دن درج ہوئے، دوسرے دن اس کو گرفتار کر لیا گیا۔ تو بات وہی کہ اگر آپ کوئی برا کام کریں گے تو پھر آپ یہ توقع رکھیں کہ اس کا انجام اچھا ہوگا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ سے بڑا احمق اس دنیا میں کوئی اور ہو نہیں سکتا۔ ہم سب کے لیے سبق ہے، نہ صرف عابد باکسر بلکہ عابد باکسر جیسے دیگر پولیس افسران جو کہ ریٹائر ہو چکے ہیں یا سرونگ ہیں، ان سب کے لیے اس میں بہت بڑا سبق ہے، لیکن سبق ان کے لیے ہوتا ہے جو سبق سیکھ بھی سکیں۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔